हेलो डियर फ्रेंड्स, ग्रीटिंग्स ऑफ द डे। दोस्तों, खुश आमदीद मेरे फ्री पेडागोजी इंटरलोकेटरी चैनल पर खुश आमदीद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप नई नई वीडियो के नोटिफिकेशन हासिल कर सकें। फ्री पेडागोजी always posted some good and positive vibes. Let's look into in free pedagogy in a glance. तो दोस्तों, इसमें आपको अच्छी अच्छी वीडियो मिलेंगी। इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा यूनिक और अच्छी वीडियो मिलेंगी जो कि यूनिक इन्फॉर्मेशन से भरी होंगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई नई वीडियो मिल सकें। हेलो मेरे दोस्तों, वेलकम बैक अगेन टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए एक बहुत अच्छी वीडियो लेके आया हूँ। इसमें मैं आपको एक ऐसी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा या फराहम करूँगा जिसमें आपको पता चलेगा कि आप कनाडा के लिए ऑनलाइन भी जॉब्स अप्लाई कर सकते हैं, वो भी ऑफिशियली कनाडा की इमिग्रेशन सिस्टम के थ्रू। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Please do subscribe my channel and press the bell icon to get the latest videos notification। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये कनाडा की वेबसाइट है, इसका नाम है canada.ca। जब आप इसके मेन पेज पे आ जाएंगे तो आपने इंग्लिश पे क्लिक करना है। जब आप इंग्लिश पे क्लिक करेंगे तो आपने जॉब्स पे क्लिक करना है। जॉब्स पे क्लिक करने के बाद आपने फाइंड अ जॉब पे क्लिक करना है। जब आप फाइंड अ जॉब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा फाइंड जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इन द फेडरल गवर्नमेंट एंड विद द एम्प्लॉयर्स अक्रॉस द कंट्री, कि आप फेडरल गवर्नमेंट के साथ जॉब सर्च कर सकते हैं, कंपनियों या एम्प्लॉयर के साथ पूरे मुल्क के अंदर। तो उसके लिए आपको जॉब बैंक पे क्लिक करना है। जब आप जॉब बैंक पे क्लिक करेंगे तो आपके पास जॉब बैंक आ जाएगा, जो कि एक ऑफिशियल वेबसाइट है कनेडियन गवर्नमेंट की। एक्सेस जॉब सीकर रिसोर्सेज। आप यहाँ पे जॉब बैंक को यूज़ करते हुए यहाँ पे जॉब सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं अभी आपको जॉब सर्च करने का तरीका बताऊंगा। जब आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आप लिख दें, अगर आप इंजीनियर हैं या डॉक्टर हैं तो इंजीनियर लिख दें। अपनी लोकेशन ऑल ऑफ कनाडा कर दें और फिर इंटर का बटन प्रेस कर दें या सर्च पे क्लिक कर दें। तो चलिए देखिए, वो कनाडा में जितने भी इंजीनियर थे उनकी जॉब सर्च करके ये सर्च इंजन आपके सामने ले आया है। ये देखें, मैकेनिकल इंजीनियर है, स्ट्रक्चरल इंजीनियर है, मैकेनिकल इंजीनियर है, सिविल इंजीनियर है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है, इरिगेशन इंजीनियर है। चलें इस पे क्लिक करते हैं। ये देखें, उसने हमें सारी यहाँ पे डिटेल दे दी। इसके लिए उसने बोला कि एसके की अपनी वेबसाइट की पोस्टिंग पे चले जाएं। तो जब हमने क्लिक किया तो ये सस्केचुआन उसका जो एक प्रोवेंस है वहाँ का जॉब कैरियर खुल गया। तो उसमें आप उसके जॉब कैरियर पे क्लिक करके इजीली जाके उसकी सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं और आप इस प्रोवेंस में जॉब भी सर्च कर सकते हैं। जॉब्स अवेलेबल टू पब्लिक, ये देखें, इसमें परमानेंट, फुल टाइम, नॉन परमानेंट, सारी अदर अपॉर्चुनिटीज सब ऑप्शन इसमें आ जाएंगे।
تو دوستو اس میں آپ کو وہ ساری ڈیٹیل مل جائے گی کہ آپ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے، آپ کو اپلائی کرنے کے لیے ریکوائرمنٹ کیا ہے۔ تو چلیے دوستو بیک چلتے ہیں اور بیک جا کر دیکھتے ہیں کہ کسی اور جاب کو سرچ کرنے میں، یہ دیکھیں یہ مکینیکل انجینئر ہے، یہ مونٹریال میں ہے، پاور انجینئر ہے، انجینئر انسٹرومنٹیشن ہے، یہ دیکھیں یہ جاب بینک کا آئی ڈی ہے جو آفیشیل آئی ڈی ہے گورنمنٹ کا، اس میں سیلری بھی لکھا ہوا ہے اینولی کتنی ہے، ایجوکیشن کتنی چاہیے، لینگویج کون سی چاہیے، تو یہ ساری انفارمیشن آپ کو اس کے اندر مل جائے گی۔ یہاں پہ ایون دو کہ یہ بھی مینشن ہے کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، ہاؤ ٹو اپلائی، تو یہاں پہ آپ کو ای میل ایڈریس بھی مل جائے گا اور اس کمپنی کی آن لائن ویب سائٹ کی ڈیٹیل بھی مل جائے گی، یہ دیکھیں۔ تو اس طرح آپ کینیڈا کی جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں کینیڈا کی ویب سائٹ پہ جا کے، اور اس میں آپ اپنا جاب سیکر کا ای میل ایڈریس مطلب مینز اپنا اکاؤنٹ بھی کریٹ کر سکتے ہیں، اسٹینڈرڈ اکاؤنٹ پلس اکاؤنٹ، تو اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں اور اس میں کیا فرق ہے۔ اچھا اس میں ایک اور چیز بتا دوں کہ جن لوگوں نے اپنی پروفائل ایکسپریس انٹری میں لگائی ہوئی ہے وہ لوگ پلس اکاؤنٹ یوز کر کے اس کے بعد جابس میں اپلائی کر سکتے ہیں آن لائن۔ تو دیکھیے دوستو اس ٹیکنالوجی کی سینچری میں ڈیو ٹو ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجی آپ آن لائن گھر بیٹھے ایزیلی کینیڈا کے لیے جاب اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو چلیے دوستو آج کا میرا لیکچر یہیں پہ ختم ہوا، لیکن جاتے جاتے میں آپ کو ایک اور بات بتاتا جاؤں کہ ایک اور ویب سائٹ ہے وہ ہے انڈیڈ کینیڈا، آپ انڈیڈ کینیڈا پہ جا کر بھی جاب سرچ کر سکتے ہیں۔ انڈیڈ کینیڈا میں بھی آپ جاب ایزیلی سرچ کر سکتے ہیں، یہ دیکھیں اس میں مینشن ہے میکٹرونک انجینئر، کوالٹی کنٹرول انجینئر، یہ دیکھیں کالگرے میں بھی ان کو چاہیے بندے، انجینئر ان ٹریننگ، اسٹرکچرل انجینئر ان ٹریننگ، پروسیس انجینئر، انٹرنیشنل سائٹ انجینئر، تو آپ جا کر ساری خود سے اپلائی کر سکتے ہیں آن لائن۔ تو دوستو نئی نئی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو نئی انفارمیشن کی ویڈیو ایزیلی مل سکیں۔